अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। आज जुमे की सुबह है, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। मज़ामत जारी है, ईरान का बड़ा ऐलान। जर्मनी, अमेरिका की इसराइल पुष्पनाही जारी। इसराइल ने सीज़ फायर मुआहदा तोड़ दिया। रूस ने यूक्राइनी बस्ती पर कब्जा कर लिया है। आप सबका शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। हमारी कोशिश होती है कि दुनिया भर की खबरें, खासकर मिडल ईस्ट की खबरें, आप सबके सामने रखी जाएं ताकि आपको बेखबर नहीं बल्कि बाखबर रखा जाए। और आप सबको सलूट पेश करता हूँ जिस तरीके से 7 अक्टूबर से अब तक आप हमें सपोर्ट करते हैं, हमें सुनते हैं और हमारा पैगाम आगे की तरफ लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। ये आपको भी खराज तहसीन में पेश करता हूँ कि जुल्म और बरीयत के इस दौर में, जबर और फस्तायत के इस दौर में आज भी ऐसे लोग हैं जो यजीदियत को यजीदियत कहते हैं और हुसैनियत को हुसैनियत। सो बहरहाल मैं शुरुआत कर लेता हूँ। इसराइल आर्मी रेडियो के मुताबिक जुमेरात के रोज़ जनूबी लेबनान के गांव मरकाबा में एक गाड़ी के करीब इसराइली ड्रोन हमले में 3 अफराद जख्मी होने की इतलात मिली है। ये वाक़या लेबनान में जंगबंदी नाफिज होने के सिर्फ एक दिन पेश आया। एक तरफ तो आपको पता है कि सीज़ फायर के हवाले से मैंने खबर दी थी, कल पूरे डिटेल से हमने इस पे बात की थी कि क्या होने वाला है। अब मामला ये है कि सीज़ फायर होने के बाद भी सिचुएशन उसी तरह ही है। इसराइल की जानिब से ईरान में रहबर इनक़िलाब इस्लामी सैयद अली ख़ामनेई ने इस बात पर जोर दिया कि तूफ़ान अल-अक़सा को ख़त्म नहीं किया जा सकता और ये भी कहा कि सयोनी काबिज़ रियासत ज़वाल के लिए मक़दर है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अपनी तरफ से जोर दिया कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को जनूबी लेबनान में भारी नुकसान उठाने के बाद अमेरिका की मुकम्मल हिमायत के बावजूद जंगबंदी के दरख्वास्त पर मजबूर होना पड़ा। इराक़ची ने निशानदही की कि हिज़्बुल्लाह ने एक बार फिर इसराइल के नाकाबिल शिकस्त होने के अफसाने को तोड़ दिया और इस बात पर जोर दिया कि काबिज़ रियासत को गज़ा में भी शिकस्त कबूल करनी पड़ेगी। यह अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि रहबर की जानब से इस किस्म का बयान का सामने आना यकीनन आने वाले दिनों में इसके हवाले से भी जो है चीज़ें बड़ी क्लियर हो जाएंगी। मैं आपसे पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि इसराइल यहाँ पर क्यों इतनी जल्दी जो है वो सीज़ फायर के लिए मिन्नतें तरले करता रहा। आपको पता है, हमने आपको बताया भी, बाखबर रखा, हर पल हर लम्हा हर घड़ी आपको बताया कि कितने उनके जो फौजी हैं उनकी हलाकतें हो रही हैं। इस वक्त एंडोलो एजेंसी के मुताबिक जर्मनी ने इस साल इसराइल को यानी 139 मिलियन डॉलर मालियत के फौजी बरामद की मंजूरी दी है। हालांकि गजा में फ़लस्तीनियों के खिलाफ नस्ल कुशी के हवाले से बैन अक़वामी खदशात बढ़ रहे हैं। आदाद शुमार जाहिर होते हैं कि हालिया अरसे में मंजूर शुदा बरामदात में नुमाया इजाफा हुआ है। सिर्फ 18 अक्टूबर से 19 नवंबर के दरमियान 23.6 मिलियन यूरो मालियत का सामान फराहम करने की हिदायत जारी की गई। उनमें दीगर फौजी साजो सामान के ज़ुमरे में आने वाले मुख्तलिफ फौजी जो सप्लाईज हैं वो शामिल थी। यानी मैं आपके सामने कहा भी था, कई दफ़ा कहा था, बारहा कहा था कि किस तरह मुल्क जो है, एक रियासतें जो हैं वो किस तरीके से असलहे की दौड़ में लगी हुई और उससे पैसा कमा के, और यही असला किन के खिलाफ इस्तेमाल होता है, खासकर उन मासूमों के खिलाफ जो इस वक्त बड़े मुश्किल में है। रॉयटर के मुताबिक अमरीकी ओहदेदार ने कहा कि बाइडेन इंतजामिया इसराइल के लिए 680 मिलियन डॉलर असलहे की फरोख्त के पैकेज को आगे बढ़ा रही है। हालांकि लेबनान में इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान अमरीकी जो है सालसी में जंगबंदी नाफिज हो चुकी है। यह खबर इस जंगबंदी मुआहदे के नाफिज होने के एक दिन बाद सामने आई, जिसने इसराइल और हिज़्बुल्लाह ग्रुप के दरमियान सालों के सबसे मोहल्लिक तसादुम का खात्मा किया। लेकिन इसराइल अब भी गजा की पट्टी में अपने इर्द गिर्द दुश्मन फ़लस्तीनी ग्रुप्स हमास के साथ जंग लड़ रहा है। ये रॉयटर की रिपोर्ट है, उनकी लैंग्वेज में आपको हम खबर देते हैं।
بتاتے چلیں آپ کو، غزہ استنبول اعلامیہ جو اسلامی دنیا کی NGOs کے اتحاد نے مشترکہ طور پر جاری کیا ہے، غزہ میں اسرائیل کے قتل عام کے خلاف عالمی اقدامات کی اپیل کی ہے۔ اعلامیہ میں غزہ پر جاری اسرائیلی حملوں کی مذمت کی گئی۔ تل ایبب کے ساتھ تمام فوجی تجارت کو روکنے کی ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ اس اعلامیہ میں ترکیہ اور 26 دیگر ممالک کی 150 سے زیادہ NGOs نے شرکت کی۔ اس پروگرام کا مقصد غزہ میں انسانی بحران کے حل کے لیے سول سوسائٹی کو اکٹھا کرنا تھا۔ مشترکہ اعلامیہ میں اکتوبر 2023 سے شروع ہونے والی غزہ میں جاری تشدد کی مذمت کی گئی، جسے بین الاقوامی قوانین اور اخلاقی اقدار کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نسل کشی قرار دیا گیا۔ ان میں سے عالمی برادری سے فوری طور پر انسانی امدادی کے راستے کھولنے، امدادی کوشش میں رکاوٹ دور کرنے اور ایک منصفانہ عالمی نظام بنانے کے لیے مل کر کام کرنے کی اپیل کی گئی ہے۔ کیمبرج یونیورسٹی میں فلسطین کے حق میں مظاہرہ شروع ہو گیا۔ لبنانی اور فلسطینی پرچم اس وقت بلند کیے گئے جب طلباء اس انتظامی عمارت پر قبضہ کیا جو یونیورسٹی کے اہم کاموں جیسے جائیداد، مالیات اور انسانی وسائل کے شعبوں کو اپنے اندر رکھتی ہے۔ طلباء نے کہا کہ احتجاج اس بات کا رد عمل ہے کہ یونیورسٹی نے اپنا اسلحے کی سرمایہ کاری پر جاری جائزے کے حوالے سے اپنے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، جو اسرائیل کی غزہ پر جنگ میں ملوث کمپنیوں سے سرمایہ نکالنے کی صورت میں ختم ہو سکتا ہے۔ جولائی میں کیمبرج یونیورسٹی نے طلباء کے ساتھ ایک معاہدہ کیا، جس کے نتیجے میں کیمبرج فار فلسطین نے کیمپس پر اپنا کیمپ ختم کر دیا۔ ساتھ میں ہالینڈ کی پارلیمان نے بین الاقوامی جرائم کی عدالت نے اسرائیل وزیر اعظم نتن یاہو اور سابق وزیر دفاع یوآو گلینڈ کے خلاف جاری وارنٹ کے نافذ کرنے کی قرارداد منظور کی ہے۔ ہالینڈ کی پارلیمان میں وزارت خارجہ کی 2025 کے بجٹ پر بحث کے دوران حزب اختلاف اپوزیشن لیڈر جسے کہتے ہیں، ممبر پارلیمان کیٹ پیری اور ان کے 5 دیگر ممبران نے نتن یاہو اور گلان کے خلاف گرفتاری اور وارنٹ کو نافذ کرنے کے لیے پیش کی گئی قرارداد اکثریت رائے سے منظور کر لی۔ کاش یہ ہمارے پارلیمنٹ میں بھی ہوتا، لیکن ہماری پارلیمنٹ اپنی ریاست کو دبوچنے کے لیے اپنی عوام کو مارنے اور فسطائیت کا بازار گرم کرنے میں زیادہ مصروف ہے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے اسرائیل کو اسلحے کی فروخت کے معطل کرنے کی قانون ساز کی درخواست مسترد کر دی۔ اسکاٹش نیشنل پارٹی کے رکن پارلیمان برینڈ اوہارا نے اسرائیلی حکومت نے غزہ میں مزید امداد کی اجازت نہ دینے کے سٹارمر کے مطالبے کو دہرایا اور وزیر اعظم سے پوچھا کہ کیا اب وقت آ گیا ہے کہ وہ اسرائیلی حکومت کو فون کرنے اور انہیں یہ بتانے کے لیے کہ وہ بہت غصے میں ہیں اور کچھ کریں۔ SNP کے رکن پارلیمان نے یہ بھی سوال کیا کہ کیا وقت نہیں ہے کہ اب اسرائیل کو تمام اسلحے کی برآمدات روکی جائے، پابندیاں عائد کریں، تمام غیر قانونی بستیاں جو ہیں ان کو اور تجارت کو روکیں اور فلسطین کو تسلیم کریں۔ قانون ساز جواب میں وزیر اعظم سٹارمر نے کہا کہ میں نے اسرائیل کو ایسی صلاحیتوں کے فروخت کے بارے میں اپنا موقف بہت واضح کر دیا ہے جو ایران کے حملوں کے خلاف اپنا دفاع کر سکتی ہے، اور میں یہ واضح کرتا ہوں کہ ایسا کرنا جاری رکھیں۔ اسلحے کی فروخت کے 350 اجازت ناموں سے صرف 30 کو معطل کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں کرم ایجنسی میں جاری کشیدگی اور پاڑا چنار کی صورتحال کی بات کریں تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے کہا کہ کرم میں مختلف گروپوں کے درمیان 10 دنوں کے لیے سیز فائر ہو گیا ہے۔ علی امین گنڈاپور نے ضلع کرم کی صورتحال پر بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ فریقین کے درمیان جنگ بندی خوش آئین اقدام ہے، علاقے میں پائیدار امن اور تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ مزید کہا کہ کرم میں مختلف گروہوں کے درمیان 10 دنوں کے لیے سیز فائر ہو گیا ہے۔ نقصانات کے ازالے کے لیے تخمینہ لگایا جا رہا ہے، جبکہ محفوظ نقل و حرکت کے لیے سیکیورٹی پلان بھی کام کر رہا ہے۔ ناظرین، ہمیں امید ہے آپ کو یہ ویلاگ پسند ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ بہت